अहान थोड़ी देर पहले ही ऑफिस से निकला था। उसे एक अजीब सी बेचैनी फील हो रही थी। 2 दिन से अशमल से कोई बात न करने की वजह से उसका मूड भी बहुत ऑफ था। अभी वो आधे रास्ते पर ही पहुंचा था जब सेल पर हुमा की कॉल देखकर उसने रिसीव करते फ़ोन कान से लगाया था। लेकिन हुमा की बात सुनते उसे अपनी सांसें रुकती हुई महसूस हुई थी। उसकी मजीद कोई भी बात सुने बगैर अहान ने गाड़ी शॉपिंग मॉल की तरफ बढ़ा दी थी। गाड़ी को फुल स्पीड में भगाते 20 मिनट का रास्ता 5 मिनट में तय करते वो वहां पहुंचा था। वहां लोगों का बहुत रश मौजूद था। फायर ब्रिगेड वाले भी पहुंच चुके थे। सिक्योरिटी गार्ड वालों ने भीड़ को काबू करने की कोशिश की थी। हान भागने के अंदाज से गाड़ी से उतरता तेजी से भीड़ को चीरते हुए आगे बढ़ा था। सर, आप अंदर नहीं जा सकते। अंदर बहुत खतरा है। आग हर तरफ फैल चुकी है। उसे अंदर की तरफ जाते देख सिक्योरिटी गार्ड ने उसे पकड़कर रोकना चाहा था। हान एक पल के अंदर अशमल तक पहुंच जाना चाहता था। अशमल की जान खतरे में होने का सोचकर वो पागल हो रहा था। अंदर मेरी बीवी मौजूद है, डैमिट। हान उन्हें पकड़कर दूर फेंकते अंदर की तरफ बढ़ा था। ऊपर की निस्बत नीचे वाले फ्लोर में आग कम फैली थी। अभी अहान बहुत मुश्किल से आग के बीच में से रास्ता बनाता आगे बढ़ा था। सेकंड फ्लोर पर जाने वाली लिफ्ट मुकम्मल तौर पर आग की लपेट में आ चुकी थी। अहान जल्दी से दूसरी तरफ से होते सीढ़ियों की तरफ बढ़ा था, लेकिन सेकंड फ्लोर पर पहुंचकर उसके कदम थम से गए थे। हर चीज़ आग की लपेट में आ चुकी थी। हर तरफ धुआं और आग के शोले भड़कने की वजह से अहान को रास्ते का तयन करने में बहुत दुश्वारी का सामना हो रहा था। लेकिन वो किसी सूरत हिम्मत नहीं हारना चाहता था। अशमल को लिए बगैर वो यहाँ से बाहर निकलने का नहीं सोच सकता था। वो एरिया बहुत बड़ा होने की वजह से अशमल को इतनी आसानी और जल्दी ढूंढना काफ़ी मुश्किल था। जब कुछ सोचते उसने मोबाइल निकालते अशमल का नंबर डायल किया था। बेल जा रही थी, लेकिन अशमल ने कॉल रिसीव नहीं की थी, जिस पर अहान की परेशानी में मजीद इजाफा हो रहा था। दूसरी के बाद तीसरी कॉल पर फ़ोन अटेंड कर लिया गया था। जब फ़ोन स्पीकर पर उभरती अशमल की घबराई हुई आवाज़ सुनकर अहान के बेकरार दिल को जसल करा रहा था। उसने पहुंचने में देर नहीं की थी। अशमल उसकी अशमल ठीक थी। अब वो उसे कुछ नहीं होने देगा। लोगों को भागते देखकर, आग का सुनकर अशमल भी ग्राउंड फ्लोर की तरफ बढ़ी थी। जब अफरा तफरी के आलम में कैफे के छोटे से दरवाजे से लोग मुश्किल से रास्ता बनाते निकल रहे थे, अशमल आगे बढ़ी थी जब पास से गुजरते शख्स का धक्का लगने की वजह से उसका सर बुरी तरह से सामने वाली दीवार से टकराया था और वो अपने हवासों पर काबू ना रखते हुए वहीं बेहोश होकर गिर गई थी। जब उसको होश आया तो उसके चारों तरफ आग फैल चुकी थी। पूरा कैफे खाली हो चुका था। आग आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ को अपने लपेट में ले रही थी। आग को अपने इर्द गिर्द देख अशमल को अपनी मौत बहुत करीब नजर आई थी। वो अब किसी किस्म की मदद की उम्मीद नहीं कर सकती थी, क्योंकि इस भड़कती आग में कोई पागल शख्स ही कूद सकता था। और ये बात नहीं जानती थी कि वाकई इसकी मोहब्बत में पागल शख्स अपनी जान की परवाह किए बगैर इस आग में कूद चुका है। अशमल खौफजदा अंदाज में एक कोने में सिमट कर बैठी थी। धुएं की स्मेल से उसका सर बुरी तरह चकरा रहा था जब उसकी आंसू भरी आंखों के सामने पापा, मामा, हुमा और आहत के साथ साथ उस दुश्मन जाग का चेहरा भी लहराया था, जो अपना हक जमाते मोहब्बत और दोस्त भरे अंदाज से उसके दिल में पूरे तमतराक के साथ विराजमान हो चुका था। हान रजा मीर। अशमन ने मोहब्बत से उसका नाम पुकारा था। जब अचानक कुछ फासले पर गिरे मोबाइल पर नजर पड़ते अशमन ने आगे होकर उसे उठाया था। मोबाइल पर जगमगाता नंबर देखकर उसका दिल जोर से धड़का था। अभी तो उसने आहान को पूरी शिद्दत से पुकारा भी नहीं था। अशमन ने जल्दी से कॉल अटेंड की थी। अशमन, डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं तुम्हारे करीब हूँ। तुम्हें कुछ नहीं होने दूंगा। तुम जल्दी से बताओ, तुम सेकंड फ्लोर पर किस साइड पर हो? उसकी घबराई आवाज़ सुनकर अहान उसे तसल्ली देते बोला, नहीं अहान, यहाँ बहुत आग फैल चुकी है। तुम आगे मत आना। अशमल उसकी बात सुनते चिल्लाई। अशमल, ये जिद करने का टाइम नहीं है। जो पूछा है उसका जवाब दो। अहान उसे डबल आवाज़ में चिल्लाया था। मैं कैफ़े के अंदर मौजूद हूँ। ये लिफ्ट से आगे दाएं तरफ 2-3 शॉप छोड़कर है। अशमल की बात पर अहान कैफ़े की लोकेशन काफ़ी हद तक समझ चुका था, क्योंकि वो नीचे से लिफ्ट देख चुका था कि वो किस साइड पर है। अशमल उससे दूर नहीं थी। अशमल, फ़ोन बंद मत करना, ओके? अहान उसे हदायत देता आगे बढ़ा था। बहुत मुश्किल से रास्ता बनाते वो कैफ़े के बिल्कुल सामने पहुंच चुका था जब उसकी नज़र शीशे के बाहर मौजूद अशमल पर पड़ी थी। अशमल भी उसे देख चुकी थी। कैफ़े में दाखिल होने वाला रास्ता पूरी तरह आग की लपेट में आ चुका था। अहान ने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई जब उसकी नज़र एक एक तरफ पड़े कलीन पर पड़ी थी। अहान ने कलीन उठाकर खोलते उसे खुद को कवर किया था। अशमल उसे मुसलसल सर हिलाकर अंदर आने से मना कर रही थी। अहान एक ही जिस्म में आग में कूदा था। अशमल उसे इस तरह आग में छलांग लगाता देख जोर से चिल्लाते हुए बेहोश होकर नीचे गिर पड़ी थी। अहान कैफे के अंदर पहुंचा था। कलीन में कवर होने की वजह से महफूज रहा था, लेकिन कलीन के एक कोने को आग पकड़ चुकी थी। अहान ने पाँव मारकर पहले आग को बुझाया था और फिर बेताबी से नीचे गिरी अशमल की तरफ बढ़ा था।
اس کا چہرہ تھپتپاتے اسے ہوش میں لانے کی کوشش کی تھی، لیکن اشمل کو ہوش میں نہ آتے دیکھ احان نے اسے کندھے پہ ڈال کر دونوں کے گرد اچھے سے قلین اوڑھا تھا اور احتیاط سے گزرتے وہاں سے نکل آیا تھا۔ احان پریشان نظروں سے بیڈ پر لیٹے، آنکھیں مندے لیٹی اشمل کو دیکھ رہا تھا، جس کو ابھی تک ہوش نہیں آیا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی ڈاکٹر اس کا چیک اپ کر کے گیا تھا۔ ڈاکٹر کے مطابق وہ ڈر اور دھوئیں کی وجہ سے بے ہوش ہوئی تھی، تھوڑی دیر میں ہوش آ جانا تھا۔ احان اشمل کے پاس بیڈ پر بیٹھا تھا اور ہولے سے اس کے ہاتھ کو تھام کر لبوں سے لگایا تھا۔ احان نہیں، احان کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ اشمل بند آنکھوں سے چلاتی ایک دم ڈر کر اٹھی تھی جب آنسو بھری آنکھوں کے ساتھ اپنے سامنے بیٹھے احان کو دیکھا تھا اور آگے ہو کر اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں سے چھوتے اس کا اپنے سامنے ہونے کا یقین کرنا چاہا تھا۔ احان جانتا تھا وہ اس وقت ڈر کے زیر اثر حواسوں میں نہیں تھی، اس لیے اسے اپنے سینے سے لگاتے اپنے ہونے کا احساس دلاتے خود میں بہنچا تھا۔ احان نے کچھ گھنٹے میں جس اذیت میں گزارے تھے وہ مزید ان کے بارے میں سوچنا نہیں چاہتا تھا۔ اسے آج شدت سے احساس ہوا تھا کہ یہ لڑکی اس کی سانسوں سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ اشمل چاہے اس سے جتنی بھی نفرت کرے لیکن اب وہ ایک پل اس کے بغیر جینے کا تصور نہیں کر سکتا تھا۔ اشمل بالکل اس کے سینے سے چمٹی ہوئی تھی، اس کے گرد بازو باندھے اس کے سینے میں چہرہ چھپائے وہ اس سے کسی صورت جدا ہونے کو تیار نہیں تھی، اور احان بھی کب ایسا چاہتا تھا؟ وہ بھی اسے مکمل طور پر اپنے احسان میں لے چکا تھا۔ اشمل پوری رات ایسے ہی اس کے سینے پر سر رکھ کر سوتی رہی تھی۔ صبح بہت لیٹ اس کی آنکھ کھلی تھی، جب پورے حواسوں میں لوٹتے اپنی پوزیشن سمجھتے شرم سے سرخ ہوئی تھی۔ وہ بالکل احان کے اوپر چڑھ کر سو رہی تھی، اس کا سر احان کے چوڑے سینے پر دھرا تھا، اس کے دائیں کندھے کی طرف لڑکا ہوا تھا اور بایاں بازو سائڈ سے احان کی کمر کے گرد لپٹا ہوا تھا۔ احان کا بازو بھی اس کے اوپر ہونے کی وجہ سے وہ اس کی قید میں تھی۔ ہمیشہ کی طرح احان کو شرٹ لیس دیکھ کر اشمل کو مزید حجاب نے آ گھیرا تھا۔ وہ اس کے اوپر سے اٹھنا چاہتی تھی لیکن ایسا کرنے سے احان کی آنکھ کھلنے کا خطرہ تھا، کیونکہ اشمل جانتی تھی اگر احان کی آنکھ کھل گئی تو اس کی خیر نہیں۔ وہ ابھی اسے شیشے پن میں مبتلا تھی، لیکن مزید اس پوزیشن میں رہتے اس نے شرم سے ہی بے ہوش ہو جانا تھا، اس لیے آرام سے اس کا بازو اپنے اوپر سے ہٹانا چاہا تھا۔ جانا، سونے دو، تنگ مت کرو۔ احان نے اس کی حرکت پر ٹوکتے کڑبڑ بدلتے اشمل کو اپنے مزید قریب کیا تھا اور اس کی گردن میں اپنا چہرہ چھپایا تھا۔ اشمل نے اس کے اس عمل پر شرم سے دوہرے ہوتے اس کے احساس سے نکلنا چاہ رہا تھا، لیکن احان ابھی چھوڑنے کے موڈ میں نہیں تھا۔ اشمل نے ایک نظر اپنے گرد لپٹے اس کے کسرتی بازوؤں کو دیکھا تھا۔ اسے آج احان کی باہوں میں رہنا برا نہیں لگ رہا تھا، بالکل ایک سکون سا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے احان کو سمجھنے میں غلطی کر دی تھی، وہ واقعی ایک خوبصورت دل کا مالک اور اس سے بے انتہا محبت کرتا تھا۔ جس طرح وہ کل اس کی خاطر آگ میں کودا تھا، وہ یاد آتے ہی اشمل کو اس کے ساتھ اپنے پچھلے رویے پر جی بھر کا پچھتاوا ہو رہا تھا، اور ساتھ اپنے دل میں اس کے لیے پروان چڑھتے جذبوں کا بھی شدت سے احساس ہوا تھا، کیونکہ خود بھی وہ تو اسی خطرے میں دیکھ کر برداشت نہیں کر پائی تھی۔ اشمل کو اسی پوزیشن میں لیٹے آدھا گھنٹہ گزر چکا تھا جب اشمل نے ایک بار اس کے احساس سے نکلنے کی کوشش کی۔ احان کی گرم سانسوں سے اسے اپنی گردن جھلستی ہوئی محسوس ہوئی۔ جانا، مطلب تم پورا ارادہ کر چکی ہو مجھے سونے نہیں دینا۔ احان کی اس کے ہلکی ہلکی جھٹکوں سے آنکھ کھل چکی تھی۔ اس کے رخسار کا بوسہ لیتے وہ خمار بھرے لہجے میں بولا، تم سو جاؤ لیکن مجھے تو جانے دو، 12 بج چکے ہیں۔ اشمل اس کے تیور سے گھبرا کر بولی، تمہارے بغیر نیند کہاں آنی ہے؟ احان اس کے چہرے پر بکھری بالوں کے لٹوں کو کان کے پیچھے اڑیستے بولا، اور اس کے سرخ چہرے پر جھکنے والا تھا جب دروازے پر ہونے والی دستک پر دونوں اس کی طرف متوجہ ہوئے تھے۔ سر، نیچے عارفین صاحب آئے ہیں۔ احان کے پوچھنے پر ملازمہ باہر سے ہی جواب دیتی پلٹ گئی تھی۔ یا اس کو بھی ابھی آنا تھا؟ احان بدمزہ سا ہوتے بولا، کیونکہ اشمل اس کی بھاؤں سے نکلنے میں کامیاب ہو چکی تھی اور واش روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔